अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सिखाया हमें ये जाता है हमारे लीडर की तरफ से कि आपने अखलाकियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना। आप बिलीव करें, अभी पिछले हफ्ते कायदे मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज साहब से मुलाकात हुई, तो उन्होंने जो बड़े खूबसूरत अल्फाज मेरी ज़ात के लिए कहे, मैं उस पे बड़ा फ़ख्र महसूस करता हूँ। मैं वो अल्फाज दोहराना नहीं चाहता क्योंकि वो लगेगा जैसे मैं अपनी कोई तारीफ कर रहा हूँ। लेकिन मेरे कायद के जो मेरे लिए अल्फाज थे, भरी महफिल में जहाँ में 25-30 बंदे बैठे थे उनकी टेबल पर खाना खाने के लिए, तो जिस तरह उन्होंने मेरे लिए जो अल्फाज बोले, वो किसी भी एजाज से कम नहीं है। और मैं समझता हूँ ये हूँ, वो जो अल्फाज थे मेरे लिए, वो सिर्फ इसलिए थे कि मैं उनके दिए हुए नजरिए और उनके दिए हुए असूल और उनकी दी हुई जो नसीहत है उस पर अमल पैरा हूं। मैं दामन नहीं छोड़ता, बदतमीजी करने की कोशिश नहीं करता, ऑनलाइन बैठ के किसी को गालियां नहीं निकालता, जायज तनकीद करता हूं। जमहूरियत और जो अखलाकियात ने मुझे इजाजत दी है मैं उस पर बात करता हूं। लेकिन समटाइम दिल करता है कि अंदर से सब कुछ निकाल के बाहर रख दो। कुछ लोगों की ऐसी असलियत पर बात करो, उन्हीं की जुबान में बात करो जिस पर कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज साहब ने हमें मना किया हुआ है। अखलाकियात का दामन किसी सूरत में अपने हाथ से नहीं छोड़ना। ये वो नवाज शरीफ साहब ने हमें जो कहा और हमने उसको उस पर कोशिश की कि उस पर हम रहें। लेकिन कभी कभी ऐसी सूरत हाल हमारे सामने आ जाती है कि हमारे बस में नहीं रहता कि हम कहें। अब शीरी मजारी को इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पर इस वक्त शीरी बाजारी लिखी जा रहा है, लेकिन मैं उसको शीरी बाजारी नहीं कह रहा, शीरी मजारी कह रहा हूं। उम्र से वो बड़ी हैं, मेरी शायद माँ की उम्र की होंगी, लेकिन उन्होंने जो कल हरकत की, मेरे ख्याल में वो हरकत किसी भी तरह से जस्टिफाई नहीं की जा सकती। कल आपने देखा किस तरह उन्होंने एक मरियम बीबी की तस्वीर को, जो कि तस्वीर आप देख सकते हैं, वो तस्वीर उनकी जो है वो अपनी माँ की कब्र की तस्वीर है। अपनी माँ की बरसी पर, या वो अपनी माँ जब अदालत में जाती हैं या कहीं जाती हैं तो अपनी माँ पर, माँ की कब्र पर जाकर बैठती हैं, कुछ देर के लिए तन्हाई में अपनी माँ से बात करती हैं, दरूद शरीफ पढ़ती हैं, उनके लिए कलमात पढ़कर उन अल्लाह ताला की ज़ात दर्जात बुलंद दुआ करते हैं हम जहां भी जाते हैं। उस तस्वीर को लेकर शीरी मजारी साहबा ने कल जो किया, वो किसी भी सूरत में नाकाबिले बर्दाश्त है। नाकाबिले बर्दाश्त इसलिए है कि ये अल्लाह ताला की जात से डरना चाहिए। वो कहते ने ना कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, अपने आप ही मर जाना। ये एक बहुत बड़ी मिसाल है। कल शीरी मजारी साहबा ने जो तस्वीर का मजाक उड़ाया, अब मेरे जज्बात में मुझे रहना पड़ेगा, मैं अपने जज्बात पर कंट्रोल करूंगा और यही शायद मेरी जीत होगी इस वीलॉग के एंड में, कि मैंने कोई भी ऐसी बात शीरी मजारी के बारे में नहीं कही जिस पर मैं बाद में शर्मिंदा हूं, या अपने कायद के सामने या अपनी कायदीन के सामने। और अगर हो सकता है कि मेरी ये वीलॉग, मेरा ये ट्वीट मेरी कायद मरियम नवाज की नजर से गुजरे, तो वो भी शायद मुझे माफ ना करें कि तुम्हें ये अल्फाज नहीं बोलने चाहिए। मैं अपने रब के हुजूर भी जवाबदेह हूं कि मुझे अपने अल्फाज का अगले जहान जाके हिसाब देना है। तो इसलिए मैं इस पे कोशिश करूंगा कि अपने जज्बात कंट्रोल रखूं। तस्वीर के साथ उन्होंने ट्वीट किया जी, ये रोते पीते रहेंगे, ये इंपोर्टेड हुकूमत वाले, मरियम नवाज रोना चलाना बंद करें। और साथ में ये तस्वीर जो कि उनकी माँ की कब्र पर बैठी हुई तस्वीर थी, उसको चेंज किया उस तस्वीर के साथ, जो कि कल तस्वीर जो एक आप इनके जो है एक जो आपका क्या शिबली फराज साहब ने जो तस्वीर जो कल ट्वीट की थी कि इमरान खान साहब की जब गिरफ्तारी के वक्त आए तो वो अपने फैमिली के साथ बड़े पुरसकून तरीके से रह रहा था और फैमिली के साथ खाना शाना खा रहा था। तो एक्चुअली उन्होंने कल अपनी, इमरान खान साहब की उनकी फैमिली के साथ तस्वीर जो है वो की थी। उसमें देखा जा सकता है कि अपनी फैमिली के एक मेंबर को वो प्लेट से हड्डियां निकाल कर डाल रहे हैं और उनका फैमिली मेंबर जमीन पर बैठा है और वो हड्डियां खा रहा है। अब उस तस्वीर को वहां से उनका फैमिली मेंबर हटा दिया गया और वहां पे मरियम नवाज की तस्वीर लगा दी गई। और मरियम नवाज की तस्वीर लगाने के बाद फिर उसको जाहिर है वायरल कर दिया गया, जो कि बड़ी अफसोस की बात है। अब हमें क्या मैसेज दिया जा रहा है? इमरान खान साहब फर्ज किया है, रियासत मदीना चलाने की कोशिश कर रहे हैं या रियासत मदीना बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अपने फॉलोअर्स को सुबह से शाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से, वैसे तो वो दूर करते हैं, ये भी एक राज हम पे खुला कि वो सीरत से दूर करते हैं, लेकिन लोगों को धोखा देते हैं उस सीरत पर।
حضرت عمر سے لے کر حضرت علی کے کال یاد کرواتے ہیں، لیکن ان کے فالوورز اور خود وہ حرکتیں جو کرتے ہیں وہ کسی بھی طرح سے ناقابل برداشت ہے۔ آپ یہ ٹویٹ کر کر کیا میسج دے رہے ہیں؟ کیا عمران خان نے ٹویٹ کر کر اس کی مذمت کی ہے؟ شیریں مزاری صاحب کا کچھ کہا ہے؟ کین یو بلیو دیٹ؟ اب شیریں مزاری اس پر معافی مانگ بھی لیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ نے جو کرنا تھا، آپ کے اندر کا جو گند تھا، آپ کی جو ذہنیت تھی، وہ تو آپ نے اٹھا کے سامنے رکھ دی۔ اب آپ کر بھی لیں گے تو اس سے کیا فرق پڑے گا یا اس سے کیا ہوگا؟ بڑے دکھ اور تکلیف والی بات ہے۔ جتنا دکھ، جتنی تکلیف اس میں میں محسوس کر رہا ہوں یا پین محسوس کر رہا ہوں، میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ لیکن مجھے ایک بات پر ہمیشہ دکھ ہوتا تھا کہ خواجہ آصف صاحب نے ان کو جو ٹریکٹر ٹرالی کہا تھا، نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن کبھی کبھی لگتا ہے کہ انسان جو کہتا ہے وہ ٹھیک ہی کہتا ہے۔ انسان نے اپنی عزت خود کروانی ہوتی ہے۔ میں نے اور آپ نے، ہم دونوں نے، آپ میری وال پر کمنٹس کریں گے تو آپ اپنی عزت خود کروائیں گے، میں آگے سے جواب دوں گا تو میں اپنی عزت خود کرواؤں گا، میرے الفاظ میری عزت کروائیں گے۔ لیکن کیا شیریں مزاری صاحبہ کیونکہ لیکن اصل میں پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے زیادہ وہی قریب ہوتا ہے جو زیادہ گرا ہوا، جو زیادہ گری ہوئی حرکت کرتا ہے، جو جتنا زیادہ نیچ ہوتا ہے، جو جتنے زیادہ جملے اس کے لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں، جو جتنا زیادہ گند میں گھرا ہوا ہوتا ہے، وہ عمران خان صاحب کے اتنا ہی قریب ہوتا ہے۔ تو ان کے وزیروں کا اصل پرابلم کیا ہے، ان کے وزیروں کا اصل مسئلہ کیا ہے کہ وہ عمران خان کے قریب ہونے کے لیے، عمران خان کے بہت زیادہ قریب ہونے کے لیے ایک دوسرے پر گند میں، غلاظت میں نمبر 1 ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یہ وہ ریزن ہے جس میں آ کر وہ ٹویٹ بھی کرتے ہیں، وہ بیان بھی دیتے ہیں، وہ ایسی ساری چیز حرکتیں کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس سے مریم نواز کا قد اور بڑا ہوا ہے کہ مریم نواز پازیٹیو وے میں رہ کر آپ سے مقابلہ کرنا چاہتی ہیں۔ آئیں سیاست میں مریم نواز سے مقابلہ کریں، آئیں بہت ساری دوسری چیزیں ہیں، عوام کی خدمت کرنے میں مریم نواز اس کے والد صاحب اور اس کے چچا سے مقابلہ کریں، لوگوں کو بتائیں آپ نے کیا بنایا، لوگوں کو دکھائیں کہ آپ نے کیا بتایا، اور مریم نواز بتایا کہ اس کی حکومت نے، اس کے چچا نے، اس کے باپ نے، اس کے بھائی نے اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے کیا کیا۔ یہاں پہ مقابلہ کریں مریم نواز سے۔ ایسی گندی اور ہوچی حرکتیں کر کے جب وہ اپنی ماں کی قبر پر بیٹھی ہے، وہ تصویر آپ اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ریپلیس کر کر آپ دنیا کو دکھا رہے ہیں اور ثابت یہ کر رہے ہیں کہ مریم نواز کا قد اس سے ڈاؤن ہوا ہے۔ نہیں، مریم نواز نے کل ٹھیک کہا ہے، مریم نواز نے کہا ہے کہ میں حیران ہوں، میں اپنی حکومت سے بھی شکوہ کر رہی ہوں کہ انہوں نے اب تک اس غدار کو اس نے ملک کے ساتھ جو کیا ہے، اس سائفر تک اندازہ کریں کہ سائفر تک جو پہلے چینج کر دیا، پھر مل نہیں رہا، اب کہہ رہا مجھے پتہ ہی نہیں ہے۔ اتنا سینسٹیو قسم کا پیپر ہے، اپنے ساتھ لے کے جا رہا ہے کہ مجھے پتہ نہیں وہ کدھر ہے۔ تو ایسے بندے کے ساتھ وہی ہونا چاہیے جو کل مریم نواز نے کہا ہے۔ اور میرے خیال میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سوشل میڈیا کو دامن کا جو صبر کا دامن اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اپنی موت آپ مر جائیں گے، کیا وہ شیریں مزاری اور کیا وہ عمران خان، کیا وہ مراد سعید، یا کوئی، سب اپنی موت آپ مر جائیں گے۔ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں۔ لیکن یہ شیریں جس کو بزاری کہا جا رہا ہے، میرے خیال میں انتہائی بےہودہ حرکت انہوں نے کی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات، مریم نواز کا قد پہلے بھی بہت اونچا تھا اور ان چھوٹی چیزوں سے مریم نواز کا قد اوپر ہی جائے گا۔ مریم نواز آنے والے دور کی جو لیڈر ہے، انہوں نے اپنے رویے سے ثابت کیا ہے، برداشت سے ثابت کیا ہے۔ دوستو اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، یہی ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا ہمارے لیے میسج ہے۔